दीवारों दर की याद से, जीनों के ध्यान से जाकर भी कोई जाता नहीं है मकान से। कायनात तब कहीं सर पर ना आ गिरे, वो सीधगी टपकने लगी आसमान से। दीवारों दर की याद से, जीनों के ध्यान से जाकर भी कोई जाता नहीं है मकान से। ये कायनात तब कहीं सर पर ना गिरे, वो सीधगी टपकने लगी आसमान से। इसकी कबाब बनाऊं के परचम बनाऊं मैं, क्या कहने, इसकी कबाब बनाऊं के परचम बनाऊं मैं। एक पार्चा लिया है मोहब्बत के थान से। ये बदनसीब दौर तरक्की के नाम पर, ये बदनसीब दौर तरक्की के नाम पर पत्थर निकाल लाया है सोने की कान से। हर बुत में एक दरार है, खुद देख लीजिए। एक दरार है, खुद देख लीजिए। कोई यकीन पुख्ता नहीं है गुमान से। बाकी तमाम बात खामोशी सुनाएगी। बाकी तमाम बात खामोशी सुनाएगी। मैं बात भूल जाऊं अगर आप सबकी सबातों की नजर दरिया के साथ मैं भी रवानी में आ गया। दरिया के साथ मैं भी रवानी में आ गया। रिश्ती रही हवाएं मेरे बागबान से। रिश्ती रही हवाएं मेरे बागबान से। हम सो गए थे ओढ़ के एक दूसरे को और, हम सो गए थे ओढ़ के एक दूसरे को और। देखा कि ये सितारे हमें आसमान से। हम सो गए थे ओढ़ के एक दूसरे को, देखा कि ये सितारे हमें आसमान से। जो शख्स जा चुका है भुलाया नहीं गया। दिन ढल चुका मुझे से साया नहीं गया। नस्बत था सारा इश्क, सबक सारा याद था। उसने कहा सुनाओ, सुनाया नहीं गया। क्या कहने हैं सर? नाजुक सा शेर, ऐसा था हुस्न उसका जिसे आज तक कभी, ऐसा था हुस्न उसका जिसे आज तक कभी एहसास खुदनुमाई दिलाया नहीं। ऐसा था हुस्न आज तक कभी, क्या कहने, क्या कहने। वो नींद उड़ चुकी है जो आई नहीं हमें। हाय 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 हाय, वो नींद उड़ चुकी है जो आई नहीं हमें। वो ख्वाब खो गया जो दिखाया नहीं गया। वो नींद उड़ चुकी है जो आई नहीं हमें। वो ख्वाब खो गया जो दिखाया नहीं गया। एक तो मैं चुप रहा तेरी दुनिया के खौफ से। एक तो मैं चुप रहा तेरी दुनिया के खौफ से। एक तेरा
ڈر بھی دل سے خدایا نہیں ہے. تیری دنیا کے خوف سے ایک تیرا ڈر بھی دل سے خدایا نہیں گیا. مصرعِ ثانی اٹھایا اس نے, جو لکھا میں نے سنایا. جاگ اٹھا تھا کسی خواب میں میں, جاگ اٹھا تھا کسی خواب میں میں. مجھ کو جب ہاتھ لگایا اس نے, جاگ اٹھا تھا کسی خواب میں میں. مجھ کو جب ہاتھ لگایا اس نے, میں نے ایک شعر محبت پہ لکھا. میں نے ایک شعر محبت پہ لکھا اور وہ شعر نبھایا اس نے. پہلے وہ چھپ کے کہیں بیٹھ گئی, بعد ازاں پردہ ہٹایا اس نے. پہلے وہ چھپ کے کہیں بیٹھ گئی, بعد ازاں پردہ ہٹایا اس نے. میں تو آنسو بھی نہیں پہنچ سکا, اس قدر مجھ کو ہنسایا. رکھ لیا میں نے تو پتھر دل پر, کیا کیا ہوگا خدایا اس نے. کیا کیا ہوگا خدا, کیا کیا ہوگا خدایا اس نے. کیا کیا ہوگا خدایا, اس کڑی دھوپ میں بھیجا ہے مجھے آپ سب کے لیے. اس کڑی دھوپ میں بھیجا ہے مجھے اپنی دیوار کا سایہ اس نے. اس کڑی دھوپ میں بھیجا ہے اپنی دیوار کا سایہ. اگر بکھر گیا ہوں میں, اگر بکھر گیا ہوں میں, تو اب کدھر گیا ہوں میں. وہ ماننے پہ تھا مجھے مگر مکر گیا ہوں میں. وہ ماننے پہ تھا مجھے مگر مکر گیا. گلی میں ایک دشت ہے, گلی گزر گیا ہوں میں. گلی میں ایک دشت ہے, گلی گزر گیا ہوں میں. گلی گزر گیا ہوں میں. تم ہی سے پیار تھا مجھے, تم ہی سے ڈر گیا ہوں. گلی میں ایک دشت ہے, گلی گزر گیا ہوں میں. تم ہی سے پیار تھا مجھے, تم ہی سے ڈر گیا ہوں میں. فلک پہ ایک نشیب ہے, ایک نشیب ہے, وہاں اتر گیا. فلک پہ ایک نشیب ہے, وہاں اتر گیا ہوں میں. وہاں اتر گیا ہوں میں. ادھر ادھر بھی کچھ نہیں, ادھر ادھر گیا ہوں میں. ادھر ادھر گیا ہوں میں. ادھر ادھر بھی کچھ نہیں, ادھر ادھر گیا ہوں میں. جینے لگتا ہوں تو مرنے کی خبر ملتی, اسی دوران میں احیا کا پتہ چلتا ہے. گھر میں ترتیب سے رکھی ہوئی چیزوں سے مجھے, گھر میں ترتیب سے رکھی ہوئی چیزوں سے مجھے اپنی برباد تمنا کا پتہ گھر میں ترتیب سے رکھی ہوئی چیزوں سے مجھے
बात तमन्ना का होते होते तेरे राजों की खबर होती, चलते चलते तेरी दुनिया का पता चलता, होते होते तेरे राजों की खबर होती है, चलते चलते तेरी दुनिया का पता चलता। हैरान दे नल हिजरत बनी छटे ख्वाब करा, अपनी मैं तेरी का लाइया भुल गया पैरों दे नल हिजरत बनी छटे ख्वाब करा, अपनी मैं तेरी का लाइया भुल गया अपना नाम, सावा तोन कारी हुए मिट्टी की तेरे अख सलामत रखी बाकी जिस्सा खा गए कीड़े। हैरान दे नल हिजरत बनी छटे ख्वाब करा, अपनी मैं तेरी का लाइया हो गया बनाना, सावा तोन कारी हुए मिट्टी की तेरे अख सलामत रखी बाकी जिस्सा खा गए कीड़े। माजी दे नल खूबी सुटिया मुस्तकबिल दे हाल, रावां दे विच धूड़ उड़ाई रज के पाई कमाल, नंगे पैरी दम दमादम कीता थालू पार, फिर भी मंजिल दूर बड़ी है रह गया विचकार, जिन्नियां मनता मन बैठे हैं एने साह नहीं लेते भाईजान, जिन्नियां मनता मन बैठे हैं एने साह नहीं लेते, जाली दे नल धागे बन्ने हंजुआ नाल पुरचे, दरगावा ते जाके रोए हथ नू कीता ठूठा, अपने आप दी निंदिया कीती टुक्कर खाता झूठा, मिट्टी चट्टी कबरां दी पर फिर भी सिद्क नहीं आया, मिट्टी चट्टी कबरां दी पर फिर भी सिद्क नहीं आया, इंज लगदा है भुखी हो गई दूर दराडे आसमाना तो हाले रिज़्क नहीं आया।